खुदावन यसुम से के कादिर और जलाली नाम में आपकी सलामती हो। व्यूअर्स, मैं हूँ आपकी होस्ट कुलसूम इमैनुअल और आज हम इब्तिदा में आए हैं आपको लेकर खुदावन यसुम मसीह की पैदाइश का दिन मनाने के लिए। व्यूअर्स, खुदावन यसुम मसीह 2000 बरस से ज़ायद हो चुके हैं कि वो उनका तजस्सुम हुआ और वो हमारे लिए इस रुए ज़मीन पर एक जिस्म लेकर आए। खुदावन यसुम मसीह की खूबसूरती का बयान पूरी बाइबल मुक़द्दस में है। खुदावन यसुम मसीह के एक मौजज़ात का बयान, उसकी ज़िंदगियाँ बचाने का, रूहें बचाने का सिलसिला रुका नहीं, कभी रुकेगा भी नहीं। और आज आप देखेंगे कि वो अपने लोगों की किस तरह से फ़िक्र करता है और किस तरह से उनको बहाली के मकाम पर पहुँचाता है। खुदावन यसुम मसीह किस लिए मुजस्सम हुए? ताकि मेरे और आपके गुनाहों को दूर किया जा सके। वो रफ़ाकत जो हमारी खुदा बाप के साथ टूट गई थी, उसको वापस बहाल किया जा सके। खुदावन यसुम मसीह हमारे बड़े भाई हैं और हमारे सबसे अच्छे दोस्त भी हैं। खुदावन यसुम मसीह हमारे हर हाल में साथ हैं और जब आज हम उनकी पैदाइश का दिन मना रहे हैं, असल में तो हम उनकी सेकंड कमिंग, उनकी आमद सानी की तैयारियां कर रहे हैं, लेकिन आज भी खुदावंद यसुम मसीह की पैदाइश को भरपूर उसी तरीके से खुशियों से मनाया जाता है। आज हम आपको इब्तिदा सेंटर में लेके आए हैं, जहां नशे में मुब्तला लोग, जिनकी ज़िंदगियां डूब चुकी थी, जिनकी ज़िंदगियां बर्बाद हो चुकी थी, खुदावंद यसुम मसीह ने उनको एक नई ज़िंदगी का एक नया मौका बख्शा ताकि वो आकर अपनी ज़िंदगी का एक नया आगाज़ कर सकें। और आज हम क्रिसमस यहाँ पर मनाएंगे, यानी क्रिसमस में अभी हम सीज़न पूरा है और हम इसको मनाते चले जा रहे हैं। खुशियाँ रोज़ बरोज़ बढ़ती जा रही हैं, रूहें रोज़ बरोज़ बचती जा रही हैं। खुदावंद का शुक्र हो। आज हम क्रिसमस मनाएंगे इब्तिदा सेंटर के साथ और हम आपकी खुशियों को करेंगे दोबाला और मिलेंगे उन सारी ज़िंदगियों से जो खुदावंद में बचाई गई हैं और उस टीम से भी जो खुदावंद की खिदमत गुजारी कर रहे हैं। हम क्रिसमस मनाएंगे आज इब्तिदा में और चलिए लेट्स सेलिब्रेट। व्यूअर्स, आज हमारे लिए बहुत ही बरकत के लम्हात हैं कि आज हम इब्तिदा में क्रिसमस सेलिब्रेट करने आए हैं। एंड क्रिसमस जो है वो पूरा एक सीज़न है, कोई एक दिन का नाम नहीं है। खुदावंद यसुम मसीह की पैदाइश की खुशियाँ हम 2000 साल से ज़ायद वक्त से मना रहे हैं और अब हम उनकी आमद सानी का इंतज़ार कर रहे हैं। ये सारी तैयारियाँ चलती रहेंगी, हम सेलिब्रेशन करते रहेंगे और कलीसिया आहिस्ता आहिस्ता उसके जलाल में तरक्की करती रहेगी। हमारे साथ मिसेज़ अनीला जस्टिन है। थैंक यू सो मच मैम। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आप तशरीफ़ लाए यहाँ पर। आपका भी बहुत शुक्रिया, आपने इतना टाइम दिया और हमारे लिए ये एक बड़ी ब्लेसिंग है, प्लेयर है, एजाज़ है कि हम इब्तिदा के साथ आज क्रिसमस सेलिब्रेट कर रहे हैं। और क्रिसमस में अभी कुछ दिन अभी बाकी हैं और क्रिसमस चल भी रहा है, पूरा सीज़न है ना हम लोग इस तरह से। और हमें बड़ी खुशी होती है जब आप लोग इतना सारा इतनी एफ़र्ट कर रहे हैं और लोगों के साथ जो लोग नशे में घिर जाते हैं, उनकी फैमिलीज़ तबाह हो जाती हैं, वो ख़ुद तबाह हो जाते हैं, ज़िंदगियां बर्बाद हो जाती हैं। और पादरी साहब और मैडम जो हैं वो मिलकर उनकी मदद करते हैं खुदा के साथ और बड़ी एक खुशी की बात है। मैम, बहुत सारे चैलेंजेस आप लोग फेस करते हैं, बहुत सारी चीज़ें, क्योंकि खुशियों की बात हो रही है तो मैं आपसे ये पूछना चाहूँगी कि अब जब बहुत सारे लोग रिकवर कर रहे हैं और
आपको कैसा महसूस होता है एक इदारे का हेड होते हुए, और कैसे कैसे, सबसे पहले चैलेंजेस बताइए कि आप कैसे चैलेंजेस फेस करते हैं? अच्छा, एक चीज़ तो ये कि आपके टेलीविज़न BTL की मैं बेहद शुक्रगुजार हूँ कि आपने इब्तिदा को मौका दिया कि अपनी खिदमात आप लोगों के साथ, आप लोगों के प्लेटफॉर्म से लोगों तक पहुँच सकें। दूसरी बात ये कि इदारे की हेड मैं नहीं हूँ, पादरी साहब नहीं है, इदारे का हेड खुदा है। आमीन। और हम खुदावन के फजल से ही इस इदारे को चला सकते हैं, और वही हमारी ज़िंदगियों में और इनकी ज़िंदगियों में भी काम करता है। आमीन। रही बात ये कि चैलेंजेस हमें क्या क्या हैं, तो चैलेंजेस तो वक्त के साथ साथ जो है उनमें तब्दीली भी आती है, वो बढ़ते भी जाते हैं। और कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जिनको खुदावंद खुद हमारे सामने लाता है ताकि हम जानें कि खुदावंद की कुदरत क्या है। तो बहुत सी चीज़ें थी जो शुरू में प्रॉब्लम्स थी, जैसे सबसे मेन चीज़ जो आम इदारों के सामने होती है वो होता है फाइनेंस। एग्जैक्टली। अगर फाइनेंस है, इदारा रन करेगा क्योंकि वो अपने बिल्स, अपनी सारी यूटिलिटीज़ जो है वो उसको रनिंग पोजीशन में रख सकते हैं। एग्जैक्टली। ठीक है, तो फाइनेंस खुदावंद ने वो मैनेज किया, उसके लिए हमें रिसोर्सेज फराहम किए, हमारी खुद मतलब कह लें कि हमें ये रास्ते दिखाए कि हम इनसे मिलें, हम उनसे मिलें, हम उनसे मिलें। और ये बहुत अच्छी बात है कि खुदा ने खुद लोगों को तैयार भी किया होता है मदद करने के लिए। बाज़ औक़ात हम एक ही दरवाजे को खटखटा रहे होते हैं बार बार, और वो दरवाज़ा हमें रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा होता, वहाँ से रिस्पॉन्स नहीं आ रहा होता, लेकिन इतना नहीं हमें पता होता कि बाकी आपके लिए 100 दरवाजे और खुले हैं, हम वो देखना भूल जाते हैं। तो मैं हमेशा ये कोशिश करती हूँ कि छोटी जो चीज़ें हैं ना, छोटे पैमाने पे हम काम करें। जो थोड़ा देने वाले हैं ना, एक्चुअली उसमें बहुत बरकत होती है। Exactly. हम आमतौर से लोग कहते हैं जी बड़ा डोनेशन, फॉरेन फंडिंग, ये वो बड़ी अच्छी बात है, होनी चाहिए, होती भी थी पहले किसी ज़माने में, लेकिन अगर नहीं है तो आपके छोटे छोटे जो डोनेशंस आपको मिल रहे हैं ना, खुदावंद उसमें इतनी बरकत देता है कि समझ नहीं आती वो। तो जैसे अलीशा ने बेवा को जाके और उसके बेटे को वो सारी फराहम की, और वो बढ़ता ही गया तेल, और उनके घर से आटा भी नहीं ख़त्म हुआ, तेल भी नहीं ख़त्म हुआ। तो मैं कहती हूँ छोटे छोटे रिसोर्सेज हैं वो कभी कभी बहुत फ्रूटफुल साबित होते हैं, और वो छोटा रिसोर्स जो है वो और बहुत से रिसोर्सेज को लेके आ रहा होता है। बिल्कुल सही। हम उस छोटे से रिसोर्स के लिए और छोटी डोनेशन के लिए हम कभी कभी शुक्र नहीं करते, हम कहते नहीं कोई बड़ी डोनेशन आनी थी, कोई 50-60 हज़ार आता, ये शख्स तो इतना दे सकता है। हमारी सोच जो है ना वो कोई फ़र्क चीज़ बुन रही होती है, और खुदा कुछ हमारे लिए फ़र्क कर रहा होता है। वो हमारी कुप्पियों को भरता ही जाता है। हमें ये समझ नहीं आती कि हम ये छोटे जो चीज़ें हैं ना, उनको हम समझते हैं कुछ नहीं, लेकिन वो बहुत बड़ी चीज़ होती है। एक तो ये चैलेंज, फाइनेंशियल चैलेंज था, खुदावंद ने उस पर हमें सिखाया और हमने उस पर काम करना शुरू किया, और धीरे धीरे खुद हमें इस मुल्क में रहते हुए इतनी डोनर्स मिले कि वो हमें इदारे को बाहर से डोनेशन फिर लेने की ज़रूरत नहीं इतनी पड़ी। खुदावंद का शुक्र। ये खुदावंद की बहुत बड़ी मेहरबानी थी। फिर दूसरी चीज़ ये कि लोग जो हैं वो नशे के हवाले से इस बात को हमारे सामने आज भी रखते हैं कि मेडिसिन क्यों नहीं यूज़ करते आप। ठीक है, हमारा इलाज जो है ना इब्तिदा का, वो सारा थ्रू आउट विदाउट मेडिसिन है। रिहेबिलिटेशन है, और बगैर आपने किसी एक भी नींद की गोली के आपने नेचुरल नींद आपको आएगी, खुदावंद वो देगा। ठीक है, तो हम उस पे लेकर आते हैं उस पेशेंट को, और उसकी रूटीन बनाते हैं। ठीक है, इसीलिए हमें ज़्यादा लगता है कि हम ज़्यादा एफर्ट डाल रहे हैं, हालांकि एक्चुअली हम उस शख्स को उसकी रोज़ की रूटीन में ही ला रहे होते हैं कि आपने इतने बजे खाना है, इतने बजे सोना है, इतने बजे ये करना है, वो सारी चीज़ें हम उसको, एक्टिविटीज़ को, उसकी मुलाकात फैमिली के साथ, वो सब चीज़ों को हम एक लाइन में ला रहे होते हैं। जिद करते हैं, बहुत ज़्यादा तंग करते हैं पेशेंट्स। समटाइम ये बड़ी चैलेंजिंग बात होती है, क्योंकि हर एक का मूड फ़र्क होता है, और मूड भी फ़र्क होता है, प्लस ये कि उसकी ड्रग्स भी डिफरेंट हैं। तो उसके बाद हमारे पास जो उसका नताइज आ रहे होते हैं ना, जब वो रिहेबिलिटेट हो रहा होता है, और जो डिटॉक्स के बाद जो सिम्टम्स आ रहे होते हैं, वो सबके डिफरेंट आ रहे हैं, ड्यूरेशन भी डिफरेंट होगी, सब चीज़ें डिफरेंट होगी, बिल्कुल फर्क, रिएक्शंस भी डिफरेंट है। बिल्कुल, तो वो बड़ी चैलेंजिंग सिचुएशन होती है उस टाइम पे, उस पेशेंट को संभालना, उसका माइंड
ریڈ کرنا, اس کے مطابق اس کو جواب دینا اور اچھے طریقے سے اس کو لے کر چلنا, یہ سم ٹائم بہت ہمارے لیے ڈیفیکلٹ ہوتا ہے, کیونکہ ہمارے کچھ ممبرس ہیں اور جو بڑے ریئیکٹ کرتے ہیں ہر چیز پہ نا, جلدی غصہ آنا, جلدی سے یہ چیز چاہیے, یہ سب کچھ. لیکن ہماری کچھ لمیٹیشنز ہیں کہ ہم مار پیٹ بہت زیادہ نہیں کر سکتے انلیس اور انٹل کے ممبر جب تک ہاتھا پائی نہ کرے. تو ہمارے جو ممبرز ہیں, یعنی جو یہاں پہ ایڈکٹ ہوتے ہیں, جو لے کے جو علاج کے لیے آتے ہیں, اگر وہ کریں تو پھر اسٹاف کے پاس اختیار ہے کہ وہ اس کو روکے یا اس کو کوئی سزا دے. ادروائز ہم نہیں مار پیٹ کر سکتے نا. تو کبھی کبھی بڑی ڈیفیکلٹ سچویشن ہوتی ہے, بڑا مشکل ہوتا ہے. ایک شخص بہت آپ کو ابیوسو لینگویج یوز کر رہا ہے, بہت گالم گلوچ ہے, بہت چیزیں, تو اس کو کنٹرول کرنا, اس کے لیے دعا کرنا, اور یہ تھوڑا سا ہمارے لیے نفسیاتی طور پہ ہو جاتا ہے. بینگ اے نارمل پرسن ایک بالکل ڈفرینٹ سچویشن ہوتی ہے, اور بینگ اے فیمیل کتنی ڈفرینٹ سچویشن ہوتی ہے. اب آپ اس کے بارے میں کچھ بیان کیجیے. بہت زیادہ, کیونکہ بینگ فیمیل یہ نا ہینڈل کرنا اٹس بیونڈ دا ورڈس. ہمارے یہ اتنا ڈیفیکلٹ ہوتا ہے کہ میں کچھ لوگ یہاں آئے اور مطلب وہ جب دیکھتے ہی تھے نا کہ یہاں سے یہ خاتون ادھر بیٹھی ہیں, تو انہوں نے یہ ہوتا تھا کہ ہم نے کوئی بہت بری بات کہنی ہے تاکہ یہ ان کو غصہ آئے. they just want to irritate نا. بالکل, اور وہ غصہ دلانا اور میری مطلب یہ کہنا کہ جی اب تو یہ ضرور ہمیں کچھ نہ کچھ سزا ملے گی اور ہمیں گھر بھیج دیا جائے گا. یہ ایک ٹیکنیک ہوتی ہے. ٹھیک ہے, تو ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ یہ کہاں تک جا سکتے ہیں اور کون کون سی ٹیکنیکس یوز کر سکتے ہیں. صحیح. اور اگر میں یہاں ہوں تو ان کو جب یہ ڈیٹاکس میں سے نکل آتے ہیں, ریہیبلیٹیٹ ہو جاتے ہیں, پھر ان کو احساس ہوتا ہے کہ یہ بوا جی ہیں, یہ ہمارے پادری صاحب کی وائف ہیں, ہمیں ان کی عزت کرنی ہے. پھر ان کو ایک مجھ میں اپنی ماں نظر آنی شروع ہو جاتی ہے. پھر کہتے نہیں, آپ ہماری بالکل ماں جیسی ہیں, بالکل صحیح, آپ یہ کرتی ہیں, آپ یہ کہتی ہیں, آپ ڈانٹتی ہیں, آپ مار بھی لیا کریں, آپ یہ بھی پھر وہ ان کا یہ جب آتا ہے نا ایسا ریئیکشن, پھر مجھے بڑا احساس ہوتا ہے کہ کتنا فرق ہوتے ہیں اس ٹائم پہ, کیا ایموشنز تھے, پھر بیچ میں, پھر اس کے بعد. تو یہ بڑی ایک مزہ آتا ہے ان چیزوں کو دیکھ کے. مزہ سے مراد یہ نہیں سمجھے گا کہ زندگی کا لطف محسوس ہوتا ہے جب آپ پروگرس کسی چیز کو اچیو کرتے ہیں نا, تو وہ سارا آپ کو پین بھول جاتی ہے. مجھے کسی نے پوچھا کہ آپ یہاں رہ کے کیا دیکھتی ہیں نا, آپ کیسے کام کر رہی ہیں, آپ ادارے کو کیا سمجھتی ہیں. میں نے کہا میں نے یہاں پہ کام بھی اسی لیے کیا کہ مجھے وہ معجزات نظر آتے ہیں زندگی میں کہ انسان موت سے زندگی کی طرف آتا ہے. خداوند کا شکر. اور یہ بڑی مجھے اچھی لگتی ہے جب وہ بالکل نکاہت میں ہوتے ہیں, بالکل کچھ بھی نہیں کر سکتے, چل پھر بھی بیچارے نہیں سکتے, جب وہ ڈیٹاکس میں ہوتے ہیں. ڈیٹاکسیفیکیشن بڑی ٹف ہوتی ہے سم ٹائم کچھ لوگوں کے لیے, کچھ لوگوں کے لیے بڑی آسان بھی ہوتی ہے, لیکن کچھ لوگوں کے لیے جن کے لیے بڑی ٹف ہے, وہ بڑی انتہائی کمزوری میں سے جب نکل کے آتے ہیں نا اوپر, پھر بڑا اچھا لگتا ہے. پھر دل کو عجیب سی خوشی محسوس ہوتی ہے ان کو دیکھ کے, ان کی زندگیوں کو, ان کے چہروں کو دیکھ کے بڑی خوشی محسوس ہوتی ہے. تو یہ مجھے ایک سمجھ لیں کہ میں وہ چلتے پھرتے معجزے ہیں یہ. خداوند کا شکر ہے. تو اس لیے مجھے بڑا اچھا لگتا ہے یہاں پہ یہ کام کرنا. ویورز, ہمارے ساتھ آج مسز انیلا جسٹن ہیں, اور آج ہم ان سے یہاں پہ کرسمس ملنے آئے ہیں, اور امید ہے کہ آپ سب بھی انجوائے کر رہے ہوں گے. میم, آج کرسمس کے موقع پر آپ بی ٹی ایل کے ویورز کو کیا میسج دینا چاہیں گے؟ کرسمس کے موقع پہ میں بی ٹی ایل کے تھرو اپنے سارے ویورز کو, جتنے لوگ دیکھ رہے ہیں اور سن رہے ہیں, میں یہ کہنا چاہوں گی کہ نشے کے بغیر کرسمس منا کر دیکھیں. آپ کو حقیقت میں اس چیز کا جو ہے نا مزہ آئے گا. آپ کو حقیقت میں اندرونی طور پر آپ خوشی محسوس کریں گے کہ وہ سب چیزیں جو آپ کر رہے تھے ڈرگس کے ساتھ یا شراب پی کر یا کوئی بھی ایسی چیز استعمال کر کے جو آپ کی زندگی کا سارا نظام درہم برہم کر رہی ہے, اس چیز کو آپ چھوڑ کر دیکھیں اور کرسمس کی اصل روح کو جاننے کی کوشش کریں کہ مسیحا اس دنیا میں کیوں آیا, یسوع اس دنیا میں آیا کہ وہ اپنے لوگوں کو نجات دے گا. تو اس نجات کے پیغام کو محسوس کریں
اور اس چیز کو محسوس آپ تب کریں گے جب آپ اپنی روح کو شکستگی کی طرف لائیں گے، یعنی کہ اپنے آپ کو نشے سے، اپنے اس مزے سے دور کر کے دیکھیں گے. اور جب آپ اس مزے سے دور ہو کے دیکھیں گے تو دیکھیں خداوند کیسے آپ کو سنبھالتا اور کیسے آپ کو ان خوشیوں میں لے کر آتا ہے. تو خداوند یسوع مسیح کا آنا اس دنیا میں ہمارے جیسے گناہ گاروں کے لیے ہی تھا. اور میں ان سب کو یہ کہتی ہوں، جتنے لوگ میرے ساتھ یہاں ممبرز بھی ہیں، ان سب کو ہمیشہ میں اپنے ساتھ ملا کے ہی چلتی ہوں کہ ہم سب کہیں نہ کہیں غلطیاں کرتے رہے اور ہم سب کہیں نہ کہیں گناہ گار ہیں اور ہم سب کی نجات کے لیے وہ آیا. سو اپنے آپ کو ڈرگ ایڈکٹ سمجھ کر بالکل کسی ریگریٹ میں نہ جائیں یا بالکل پیچھے نہ چلے جائیں کہ جی ہم تو چرچ کے سامنے جائیں گے بھی نہیں، گزریں گے بھی نہیں. ان اپنی ساری چیزوں کو چھوڑ کر ایک دفعہ چرچ کے اندر داخل ہوں، خداوند کے سامنے جائیں، اپنے آپ کو پیش کریں اور کرسمس کی خوشیوں کو خداوند سے اپنے دل سے کہیں کہ خداوند آپ کو یہ سب چیزیں دے. تو دل سے اگر آپ شکر گزار ہو کر خداوند کے سامنے جائیں گے تو یقیناً خداوند آپ کو بہت برکتیں دیں گا اور آپ کا کرسمس جو ہے وہ یادگار ہو جائے گا. آمین. میں بی ٹی ایل کے تھرو ان تمام لوگوں کو جو نشہ کر رہے تھے، نہیں کر رہے تھے، میری طرف سے آپ سب کو کرسمس کی ڈھیروں خوشیاں مبارک ہوں. یہ دن آپ سب کے لیے بہت برکت کا باعث ہو اور آپ ہمیشہ اس کرسمس کو یادگار کرسمس بنا کر یاد کریں کہ یہ کرسمس ہمارے لیے ان سب کے ساتھ جو یہاں پہ ایڈمٹ ہیں، نہیں ہیں، جو کہیں پہ بھی ہیں، آپ سب کو ہماری طرف سے بہت بہت کرسمس مبارک ہو. تھینک یو سو مچ میم. گاڈ بلیس یو. ویورز، آج ہمارے ساتھ عمران بھائی موجود ہیں یہاں پر، اور یہ ان کا ایسا کرسمس ہوگا جو یہ بحالی میں خداوند یسوع مسیح میں منائیں گے بغیر شراب کے. عمران بھائی، آپ کا بہت شکریہ، آپ ہمارے ساتھ یہاں پر شامل ہیں. جی. اچھا یہ بتائیے بھائی، آپ نے کتنے عرصے سے شراب پی رہے تھے؟ کتنے عرصے سے اس زندگی میں آپ مبتلا تھے؟ میں تقریباً 15 سال سے 15 برس سے اس لت میں تھا. اچھا، تو آپ کی فیملی ممبرس میں کون کون ہے فیملی میں؟ فیملی میں ہم 3 بھائی اور 3 بہنیں میری. ٹھیک ہے. اور اس ٹائم ابھی میری والد کا جو ہے وہ انتقال ہو. ٹھیک ہے، صحیح. تو یہ بتائیے ویورز کو، یہ بتائیے کہ جب آپ شراب پیتے تھے، اب جب آپ نے شراب چھوڑی ہے، اب آپ کو کیسا محسوس ہوتا ہے؟ دیکھیں، بات یہ ہے کہ اب بھی میں نے جو شراب چھوڑی ہے، جو یہاں پر ابتدا سینٹر میں موجود ہوں، پہلے یہاں پر میں جب سے آیا ہوں بہت اچھا مجھے کچھ سیکھنے کو مل رہا ہے. ٹھیک ہے. اور جب میں نشے کی حالت میں گھر پر تھا تو چرچ میں مرضی سے کبھی جانا یا نہیں جانا. کرسمس میں جب ایسے تہوار ایسٹر کرسمس آتا تھا، شام کے ٹائم میں یا صبح میں شراب پینا شروع کر دیتے تو چرچ بھی نہیں جا پاتے تھے. اور یہ میرا زندگی اور لائف میں سب سے پہلا ایسا یہ سال ہے کرسمس کا کہ بغیر نشے کے میں یہ سیلیبریٹ کروں. خداوند کا شکر ہے. اور یسوع مسیح میں اب آپ بحالی کے راستے پر گامزن ہو چکے ہیں، خداوند کا شکر ہے. یسوع مسیح کو کیسا محسوس کرتے ہیں آپ نشے کے بعد؟ 15 برس نشہ کرنا بہت زیادہ ہے، اور اب آپ نے جب ہوش سنبھالا ہے، خداوند یسوع مسیح کو کس طرح سے محسوس کرتے ہیں؟ دیکھیں، میں بہت اچھا محسوس کر رہا ہوں بغیر نشے کے. نہیں، یہ بتائیے کہ خداوند یسوع مسیح کے ساتھ آپ کا کوئی پرسنل رشتہ بنا؟ یسوع آپ کو شراب کے بعد اس نے آپ کو قبول کیا ہے، کوئی محسوس کرتے ہیں؟ مسیحی ہیں؟ جی جی جی. ٹھیک ہے. میں جب نشے میں تھا تو اکثر میری طبیعت جو ہے بہت ویک ہو جاتی تھی. کوئی دوست، کوئی رشتہ دار، کوئی نزدیک نہیں آتا. ایک ہفتہ ایسے ہی بستر پہ ڈاکٹروں کے چکر کاٹتا تھا سوائے میری ماں کے. اور مجھے بہت وہ برا بھلا بھی کہتی تھی کہ تم یار دوستوں کے ساتھ کھاتے پیتے ہو، کھلاتے بھی ہو، اب انہیں بلاؤ تمہیں کہیں لے کر جائے. تو فیلنگ ایسی ہوتی تھی، خدا کا نام نہیں لیتا تھا، خدا کو نہیں دل میں یاد کرتا تھا، نیند نہیں آتی تھی. شکر ہے اس خداوند کا کہ جب سے میں یہاں آیا ہوں
मैं नवंबर 15 से 15 तारीख नवंबर में यहाँ आया था, सही। एडमिट हुआ था। अच्छा, आज 7 तारीख हो गई है अभी तो आपको 1 माह भी नहीं हुआ। जी। तो इन दिनों में मैंने बहुत अच्छा सीखा है कि खुदावन का, मुझे नींद नहीं आती, मैं जब से यहाँ आया हूँ बहुत अच्छी नींद आती है। खुदावंद का शुक्र है। डेली 2 टाइम चैपल इबादत होती है। दुआ मुझे नहीं आती थी, अभी भी यहाँ कोशिश कर रहा हूँ दुआ पढ़ने की, मेरे लब जो है वो बिल्कुल बंद हो जाते हैं। कोशिश कर रहा हूँ, बाइबल पढ़ता हूँ, उर्दू मेरी माशाल्लाह अच्छी है, सही। तिलावत वगैरह पढ़ लेता हूँ। पारी साहब, बुआ जी, फैसल भाई हमारे यहाँ पर ठीक है, सब यही कहते हैं कि आप उर्दू Cooperate करते हैं आपसे। जी जी बहुत अच्छा करते हैं। गुड। जब से आया हूँ मैंने मुझे मतलब कि कोई फीलिंग नहीं है नशे की। ठीक है, वीवर्स को, हमारे वीवर्स से क्रिसमस मुबारकबाद शेयर करना चाहेंगे आप? मेरी तरफ से आप सबको भाईजान क्रिसमस मुबारक हो। व्यूअर्स, हमारे साथ जूलियस जोसेफ भाई मौजूद हैं और इनकी भी आज हम आपको टेस्टिमनी सुनवाएंगे। जूलियस भाई, कैसे हैं आप? ठीक ठाक। अच्छा, कितना अरसा आपने शराब के नशे में गुजारा? मैंने तकरीबन कोई 10-12 साल। 10-12 साल? जी हाँ। ठीक है, और यहाँ कब से आए आप? यहाँ पे मुझे तकरीबन 3 माह हो गए हैं। 3 माह हो गए। कैसा महसूस कर रहे हैं? बहुत अच्छा, पहले से खुदा बहुत का बेहतर। शुक्र। खुदा का शुक्र है। खुदा का शुक्र है। जूलियस भाई, ये बताइए, वो लोग जो सड़कों पर बहुत बुरी ज़िंदगी गुजार रहे हैं नशे की वजह से, आप उनमें और ख़ुद में यीशु मसीह को कैसे महसूस करते हैं कि यीशु मसीह आपकी जगह में किस तरह से अमल कर रहा है? मैं खुदावन का बहुत बहुत शुक्र करता हूँ कि मेरी फैमिली ने मुझे यहाँ पे भेजा। फैमिली का शुक्रगुजार हूँ, और सबसे बढ़कर खुदा को भी शुक्रगुजार हूँ कि मुझे यहाँ पे मौका मिला, एक नई ज़िंदगी मिली मुझे यहाँ से। बहुत शुक्र करता हूँ। खुदा का शुक्र है। खुदा का शुक्र है कि नशे से पाक हूँ और बहाली में चल रहा हूँ। खुदावंद का शुक्र है। खुदावन का शुक्र है। यीशु मसीह ने मेरे खातिर अपनी जान दी, शुक्रगुजार हूँ उसका। खुदावंद का शुक्र हो। खुदावन का शुक्र है। बस बहुत शुक्रिया भाई आपका। थैंक यू सो मच। गॉड Thank ब्लेस you. यू। व्यूअर्स, खुदावंद के कलाम में यूं मरकूम है, शराब में मतवाले ना बनो क्योंकि इससे बदचलनी वाक़या होती है। इफ्सियों के ख़त में 5वें बाब में ये खूबसूरत बयान है और आम तौर पर हमारे यहाँ यूँ समझा जाता है कि मसीहियों को शराब की खुली इजाज़त है। हमारे साथ पास्टर जूलियन साहब हैं, जस्टिन जूलियन साहब। पास्टर साहब, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। पास्टर साहब, आम तौर पर जनरल जो राय है, लोग ये समझते हैं कि मसीही तो बहुत शराब पीते हैं, उनके तो कलाम में भी इजाज़त है। बाज़-औक़ात हमारे जब तक नूर और रोशनी नहीं फैली थी, हमारे मसीही लोग भी इसको बुरा नहीं महसूस करते थे। जैसे जैसे खुदावंद का कलाम फैल रहा है, लोगों को अवेयरनेस मिल रही है, जिस तरह से आप लोग इदारों और लीडर्स काम कर रहे हैं, तब लोगों को अच्छे तरीके से पता चल रहा है कि क्या सही है और क्या गलत है। आप जब एक इब्तदा सेंटर का सारा बहाली का काम संभाले हुए हैं, क्रिसमस शराब के बगैर आपने एक बड़ा खूबसूरत टॉपिक निकाला है, उसको एक बड़ा खूबसूरत थॉट दिया है। आप बराए मेहरबानी व्यूअर्स से बयान कीजिए कि आप इसको किस तरह से देखते हैं, कैसे ये लोगों के लिए आप इस चैलेंज को पेश करेंगे, क्योंकि क्रिसमस शराब के बगैर तो यूँ महसूस होता है जैसे मुमकिन ही नहीं। जी बिल्कुल आपने ठीक फरमाया, और हमारी ये कोशिश है कि लोग जो हैं वो क्रिसमस शराब के बगैर बनाएं, क्योंकि माशरे में हमने देखा है और कम्युनिटी में हमने जब सेलिब्रेशंस होती हैं क्रिसमस सीज़न में, और तकरीबात कुछ लोग और भी कर रहे होते हैं क्रिसमस के अलावा, और शादियां भी हो रही होती हैं और बर्थडे पार्टियां भी हो रही होती हैं, और कुछ मौसम भी ऐसा चल रहा होता है जो ठंड का है,
तो इस मौसम में भी लोग जो है वो इंजॉय करने के लिए शराब का इस्तेमाल करते हैं और कसरत से करते हैं। ठीक है। और वो लोग भी जो लोग शराब नहीं पीते वो लोग भी इसमें किसी न किसी तरह शामिल हो जाते हैं। तो आम ख्याल ये है कि लोग जो है वो क्रिसमस पे बहुत शराब पीते हैं और सेलिब्रेशन ही शराब के साथ होती है और शराब के बगैर नहीं होती। तो देखा जाए तो बाइबल मुक़द्दस में कहीं ये नहीं है कि शराब पिएं और शराब के साथ ही हम सेलिब्रेशन करें, और किसी भी मज़हब में मतलब इस तरह की कोई वो नहीं है कि वो शराब पीने को कहा गया है। जहाँ तक मैंने गौर किया है और पढ़ा है तो ऐसी कोई भी मज़हब इजाज़त नहीं देता। लेकिन हमारे लोग जो हैं वो जब सेलिब्रेशन में करते हैं तो लोगों में, दूसरे लोगों में ये ख्याल जाता है कि इनका जो क्रिसमस है वो ख़ास शराब के साथ है, और थोड़ा सा वो जो फ्रेंडशिप है वो भी दबाव डालती है कि आप लोग जब शराब पीते हैं तो हमें भी दावत दें। और कुछ दावतें तो सिर्फ शराब ही की होती हैं, मतलब सोच ही शराब की होती है, इसमें वो सेलिब्रेशन नहीं होती। बिल्कुल ठीक। तो शराब के साथ जो है लोग ना सिर्फ शराब पीते हैं बल्कि कुप्पी भी पीते हैं और भंग भी पीते हैं। सही। तो मशरूबात जो हैं वो इसमें यही हैं कि कुछ लोग तो शराब को का खर्चा बर्दाश्त कर लेते हैं, लेकिन कुछ ऐसे भी ग्रुप हैं जो शराब नहीं खरीद सकते, वो सस्ती कुप्पी जो है वो सस्ती है वो पी लेते हैं और वो भी ज़्यादा डेंजरस है। और कुछ लोग भंग भी पी लेते हैं और समझ लें कि ये मस्त होना और सर्दी से बचना और इसकी सारी बात है। तो ये पास्टर साहब, आम तौर पर क्रिसमस को शराब के साथ बेवजह नथी कर दिया जाता है। हालांकि लोग जब भी कोई शादी ब्याह हो, कोई भी इवेंट हो, तो उसमें वो एंजॉय करने के लिए लोग पीते पिलाते रहते हैं। इसमें मज़हब का कोई इसमें जो है वो किरदार नहीं है। वो कोई भी मज़हब के लोग हों वो लोग पीते हैं, लेकिन ख़ास तौर पर जो मसीही लोग हैं और क्रिसमस सीज़न जो है इवेंट है वो खासा बदनाम है। और मसीही लोग इस बारे में काफ़ी इस सारे मजमून में काफ़ी बदनाम है कि क्रिसमस शराब के बगैर मुमकिन नहीं है। आपने जो इतना खूबसूरत एक जो थॉट निकाला है, आप क्या समझते हैं कि क्रिसमस जो है वो शराब के बगैर कैसा लगेगा? आप क्या लोगों को थॉट देते हैं? हमारा ख्याल है कि क्रिसमस शराब के बगैर जो है वो बहुत ही अच्छा लगेगा। आमीन। और हमने जो ये इश्तिहार निकाला था क्रिसमस शराब के बगैर, जी हाँ। और ये डिस्ट्रीब्यूशन हम करते हैं तकरीबन 3-4 साल से, सही। और बैनर्स भी लगाते हैं। तो हमें कुछ टेलीफोन्स पर लोग बताते हैं कि जी मैंने शराब नहीं पी। प्रेज़ द लॉर्ड। आपके इस बैनर की, आपके इस पम्फलेट की वजह जी से जी या जी आपकी बिल्कुल। sayings की और वजह से? हमने हालांकि इसमें नहीं लिखा कि आप नहीं पिएंगे तो बताना, ओके। लेकिन वो खुद फ़ोन करके कहते हैं कि हमने नहीं पी और हमारा क्रिसमस जो है पहले से बहुत अच्छा बना और फैमिली में भी बहुत सेलिब्रेशंस हुई। तो मकसद ये है कि ठीक है, ये लोगों के लिए मुश्किल है, आगाही तो देनी चाहिए, और कहीं ना कहीं ये बात लोग सोचते हैं, एहसास करते हैं कि क्रिसमस पे या वैसे भी हम शराब ना पिएं। हमारी सोच ये है कि शराब जो है वैसे भी नहीं पीनी चाहिए, और क्योंकि ये ड्रग्स में ही हमें लेते हैं। और अल्कोहल एनोनिमस एक ग्रुप है, और आने वाले दिनों में हम आने वाले साल में एक मीटिंग भी अरेंज कर रहे हैं जो हफ्ते में सैटरडे के दिन हुआ करेगी, और वो सिर्फ शराब पीने वालों के लिए। उसमें शराब छोड़ने वाले बैठेंगे और शराब पीने वाले बैठेंगे, और उसका मकसद है कि अल्कोहल एनोनिमस, ये पूरी दुनिया में मीटिंग होती है AA के नाम से। सही। तो क्योंकि हमारी कम्युनिटी में तो आम शराब सोचा जाता है कि मतलब माशरे में, हमारे शहरों में शराब नहीं पी जाती, इसलिए ये मीटिंग आम नहीं है। लेकिन चलें, हम अगर इस बात में गिने जाते हैं कि शराब पीते हैं, तो हम इस मीटिंग को शुरू कर रहे हैं कि AA मीटिंग, जब लोग ये अल्कोहल एनोनिमस। तो अगर लोग समझते हैं कि शराब मसीही लोग पीते हैं, तो हम मसीही लोगों के लिए भी
اور غیر مسیحی لوگوں کے لیے بھی اے کی میٹنگ سٹارٹ کر رہے ہیں آنے والے سال سے، صحیح، تاکہ وہ اس میں بیٹھ کر جنہوں نے شراب چھوڑ دی ہے وہ کیسے چھوڑ دی ہے اور وہ کیسے شراب کے بغیر رہ رہے ہیں، تو تھوڑا سا موٹیویشنل میٹنگز ہوں گی، تو ہو سکتا ہے کہ بہت سے لوگ اس میٹنگ سے فائدہ اٹھائیں، آمین۔ اور یہ میٹنگ پوری دنیا میں ہوتی ہے، اور مطلب یہ ایک خاص پروگرام ہے جو ہم شروع کریں گے۔ ٹھیک ہے، تو اب دیکھا جائے تو شراب کو دیکھیں کہ عام تقریبات میں بھی بہت سی ڈسٹربنس ہوتی ہے، پینے والوں نے کر دی ہوتی ہے، اب بہت سی کیونکہ وہ سارا جو ماحول ہے وہ جی، خراب کر دیتے ہیں، بدتمیزی میں، شور شرابے میں، لڑائی جھگڑے میں، اور لوگ اس سے اریٹیٹ ہوتے ہیں، جو شریف لوگ بھی ہیں وہ بھی اس سے اریٹیٹ ہوتے ہیں، پریشان ہوتے ہیں۔ بالکل، اور بہت سی سیلیبریشنز تو بہت سے چرچز میں اور لوگوں نے بند ہی کر دی ہیں صرف شراب پینے والوں کی وجہ سے، اوکے، اور وہ لوگوں کے لیے ایسی ایکٹیویٹی بند ہو گئی ہے۔ اب دیکھا جائے تو شراب کا اگر اس کا مطلب سمجھا جائے تو شراب کا مطلب ہے شرارت کا پانی، شرارت کا پانی، بالکل، اوکے، شر جو ہے وہ شرارت شیطان سے آیا، بالکل ٹھیک، اور شرارت شریروں سے، جب ہم کہتے ہیں کہ شریروں کی محفل میں مجلس میں نہ بیٹھو، تو شرارت کرنے والے شریر ہوتے ہیں، تو یہ شر جو ہے شرارت ہے، اور آب جو ہے پانی کو کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے، صحیح، تو یہ شرارت کا پانی ہے، اور جب یہ پانی پی لیا جاتا ہے تو پھر شرارت شروع ہو جاتی ہے، اور اس کا جسم پر اور دماغ پر اثر شروع ہو جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، بہت سے لوگ جو ہیں وہ ان چیزوں کو نہیں سمجھتے، سارے لوگ جو ہیں وہ شاید ہنگامہ نہیں کرتے، لیکن بہت سے لوگ جو ہیں اس میں چلے جاتے ہیں، تو بہت سے ہمارے گھروں میں بہت سی مشکلات ہیں اور بہت سی ڈسٹربنس ہے، اور ہم نہیں چاہتے کہ کرسمس کے دنوں میں لوگ جو ہے اس یسوع مسیح کی پیدائش کو سیلیبریٹ کریں اور ان کے گھر میں لڑائی جھگڑے ہوں، بلکہ ہم چاہتے ہیں کہ لوگ شراب نہ پئیں، بلکہ ہمیشہ ہی نہ پئیں، اور کرسمس پہ تو خصوصی طور پہ نہ پئیں، اور جو بھی ان کے اخراجات ہیں وہ کسی کے لیے بھی استعمال کیے جا سکتے ہیں، ضرورت مندوں کے لیے۔ پاسٹر صاحب، جس طرح سے آپ ایک مذہبی لیڈر ہیں تو ذرا مختصر ہمارے ویورز کو بتاتے جائیے تاکہ وہ ریمائنڈ کر لیں کہ اگر اس دفعہ اس کرسمس کو وہ شراب کے بغیر گزارتے ہیں، ان کی فیملی کو کیا کیا فوائد ہو سکتے ہیں؟ جی، بالکل، بہت سے فائدے ہیں۔ سب سے پہلے تو یہ ہے کہ ایک احساس جاگتا ہے کہ ہم ایک فیملی کے طور پر خدا کی عبادت میں جائیں، اور عبادت میں شامل ہو کر حمد و ثنا بھی کریں، اور خداوند یسوع مسیح کی جو پیدائش ہے وہ اس کو یاد کرتے ہوئے اس کی آمد ثانی کے لیے بھی تیار ہوں۔ تو ہمارا یہ جو شراب کے بغیر کرسمس کا پیمفلیٹ ہے، اس میں یہ بھی لکھا ہوا ہے تھنکنگ آف ڈرنکنگ، مطلب سوچیں تو صحیح کہ ہمیں کیا کیا فائدے ہوں گے۔ بہت سے فائدے یہ ہوں گے کہ لڑائی جھگڑے نہیں ہوں گے۔ دوسری بات یہ ہے کہ بہت سے ہمارے نوجوان جو ہیں وہ شراب پی کر ڈرائیونگ کرتے ہیں اور حادثات ہوتے ہیں، اور خبریں آتی ہیں کہ جی وہ حادثہ ہو گیا، اور ایسے ایسے حادثات ہوتے ہیں کہ جہاں سیلیبریشن میں خوشی ہوتی ہے وہاں غمی ہو جاتی ہے، اور یہ بالکل حقیقت ہے کہ بہت سے واقعات ایسے ہوئے ہیں کہ لوگوں نے شراب پی ہے اور ڈرائیونگ تیز کی ہے، اور جب ٹھنڈی ہوا لگتی ہے، ان کو موسم ٹھنڈا ہوتا ہے تو اس میں وہ مطلب کنٹرول سے باہر ہو جاتے ہیں، اور حادثات میں ان کی موت بھی ہو جاتی ہے۔ تو ایک خاندان جس میں خوشی ہو رہی ہوتی ہے تو وہ شراب نہیں پئیں گے تو یہ بھی ساری ہے۔ شراب نہ پینے سے بہت سا پیسہ بچایا جا سکتا ہے، اور بہت سے لوگوں کے لیے اس میں مدد ہو سکتی ہے۔ ہم کبھی کبھی لوگوں کو یہ بھی خیال دیتے ہیں کہ آپ شراب کی بوتل نہ پینے سے جو پیسے بچتے ہیں وہ کسی بیوہ کو آپ کچھ راشن دے دیں یا کسی یتیم کو کپڑے لے دیں، اور اگر ایسا ہو جائے تو یہ تو بہت بڑا کام ہو جائے گا، اور اس کا کرسمس جو ہے وہ بڑا خوشی سے بن جائے گا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ لوگوں کے جسمانی جو اعضاء ہیں، معدہ ہے، جگر ہے، گردے ہیں، یہ خراب ہونے سے بچ جائیں گے۔ اب آپ دیکھیں کہ ڈائلیسس کے کتنے مریض ہیں، بڑھتے ہی جا رہے ہیں۔ سارے شراب نہیں پیتے، لیکن بہت زیادہ لوگ ایسے ہیں جو شراب کی وجہ سے
डायलिसिस की नुकसानात और इस बीमारी में आ गए। तो बहुत से फ़ायदे हैं, लोग फ़ायदा हासिल कर सकते हैं, और सबसे ज़्यादा कि एक दूसरे का एहसास होना शुरू हो जाता है। आमीन। और एक बड़ी खूबसूरत बात कि जब शराब के बगैर क्रिसमस मनाएंगे तो पाकीज़गी और ख़ुशी उनकी दोबाला हो जाएगी। और जब वो, जैसे पास्टर साहब ने बताया कि एहसास में कि उन एक सारी जब होशो हवास में रहेंगे तो कैसी ही मुबारक बात होगी। व्यूअर्स, उम्मीद है आज का प्रोग्राम आपको पसंद आया होगा। आज हमने क्रिसमस की सेलिब्रेशंस इब्तिदा सेंटर में उनके मेंबरान के साथ की, पास्टर साहब उनकी मिसेस के साथ की, और हमें बहुत अच्छा लगा इन लोगों के साथ क्रिसमस मनाकर। अपनी आराज़ से हमें आगाह कीजिएगा, अपनी फैमिली को शराब से बचाइए और खुदावंद को हमेशा याद रखिए और उसकी बहाली को वेलकम कीजिए। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। आप सबको हमारी तरफ से क्रिसमस की ढेरों खुशियाँ मुबारक हों। गॉड ब्लेस यू, गॉड ब्लेस पाकिस्तान। थैंक यू। आज हम फैसल डेविड हमारे साथ हैं और हम फैसल डेविड के साथ थोड़ी सी बातचीत करेंगे कि शराब छोड़ने के बाद और शराब पीते हुए क्या इनके जज्बात थे या क्या इनकी फीलिंग्स थी या ये क्या महसूस करते थे क्रिसमस सीज़न में, बिलखसूस क्रिसमस सीज़न में, क्योंकि हम खसूसी तौर पर आज जो बातचीत करेंगे वो है क्रिसमस शराब के बग़ैर के हवाले से। और मैं चाहूँगी कि हमारे भाई जो हैं वो इस बात का मुझे ये बात बताएं कि आप लोग जब यहाँ आने से पहले यानी इलाज लेने से पहले आपका क्रिसमस कैसा होता था? देखिए, एडिक्शन में जब आने के बाद तो ज़ाहिर है जो किसी भी नशा करने वाले की एक तगो-दो होती है, वो नशा हासिल करना और उसे कर लेना उसी में ही लगी रहती है। और क्रिसमस जब और एक इवेंट जब आता था, ख़ास तौर पे सर्दियों का सीज़न होता है, तो इसमें अल्कोहल की कंजम्पशन वैसे भी बढ़ जाती है जी। और जो एडिक्ट नहीं भी है अल्कोहल के वो भी इसे यूज़ करते हैं। तो उस टाइम सिर्फ यही जुस्तजू होती थी कि हर इवेंट में, जैसे क्रिसमस है, न्यू ईयर है, उसके करीब ही होता है तो शराब ही पीनी है हर सेलिब्रेशन के बाद और हर खाने के बाद, और कुछ ऐसा करना है कि बस अपने आप को उसी इन्फ्लुएंस में, अल्कोहल के इन्फ्लुएंस में ही रखना है ताकि उससे ज़्यादा इन्जॉयमेंट हम कर सकें या मैं कर सकूं। तो लेकिन जब उसे छोड़ा तो उसके बाद फिर समझ आई कि जो रियल इन्जॉयमेंट है वो आपके होशो हवास में रहते हुए ही हो सकती है। क्योंकि अगर आप जब किसी भी नशे से मुतासर होते हैं तो आपको सोचने समझने की आपकी सलाहियत जो है वो महदूद हो चुकी होती है और आप उस प्रोग्राम को, उस इवेंट को, उस दिन त्यौहार को हकीकी तौर पे सेलिब्रेट नहीं कर पाते अपने प्यारों के साथ। ठीक। अच्छा, मुझे ये भी पता करना है कि जब आप लोग इस्तेमाल करते थे, बाज़ औक़ात होता है कि लोग प्रोग्राम ही ख़राब कर देते हैं, इतने मतलब ड्रंक हो जाते हैं, इतनी ओवरडोज हो जाते हैं, तो क्या कभी ऐसा हुआ आपके साथ? जी, अक्सर मेरे साथ एक्चुअली क्रिसमस पे तो ऐसा नहीं हुआ, लेकिन क्रिसमस के अलावा कई इवेंट्स पे ऐसा हुआ कि मैंने जो है वो अपने लिमिट से एक्सीड कर गया, तो फिर मुझे होश नहीं है मैं क्या कर रहा हूँ, मैं क्या बातें कर रहा हूँ, मैं क्या खा रहा हूँ। इवन कि मुझे सुबह उठ के भी कई चीज़ें, बातें याद नहीं होती थी कि मैंने क्या किया, मैंने खाना भी खाया था, नहीं खाया था, या मैंने किसके साथ क्या मिसबिहेव किया, या मैंने कोई लूज टॉक कर दी। तो मैं कई दफ़ा फिर अपने आप को सोच रहा होता था कि मैंने ज़रूर कुछ गलत किया होगा, या मैं घर तक कैसे पहुंचा। तो बहुत एक ब्लैंक एक फ़ेज़ होता है जो अल्कोहल जब आप ज़्यादा कंज्यूम कर लेते हैं तो एक डार्क एक पैच आ जाता है जो आपको याद ही नहीं रहता। तो उसमें से अक्सर मैं गुजरता था और अक्सर मेरे साथ ऐसा ही होता था कि मैं किसी इवेंट पे गया हूँ या किसी फैमिली गेट टुगेदर पे हूँ, तो वहाँ पे मैंने ज़्यादा जब कंज्यूम कर ली है अल्कोहल तो फिर मुझे उसके बाद कुछ याद नहीं रहता था। और अक्सर मेरी फैमिली मेम्बर्स और मेरे दोस्त वगैरह मुझे अक्सर कहते थे कि आपने फ़लाँ बात फ़लाँ से मिसबिहेव किया, या आपने खाना वेस्ट किया, आपने खाया नहीं, आपने मांगा और आपने इस तरह से ज़िद करते रहे फ़लाँ बात से। तो ये अक्सर ये होता था मेरे साथ ऐसा। और वो चीज़ आपको याद नहीं होती थी कि जो कुछ ये पूछ रहे हैं वो मैंने की है या नहीं की है? जी, एक्चुअली वो धुंधली सी एक तस्वीर होती थी कि बाज़ दफ़ा, और बहुत सारी चीज़ें तो ब्लर ही होती थी माइंड में कि पता ही नहीं होता था कि मैंने किया क्या। इवन कि मैं आके अपने बेड पे कैसे लेटा हूँ, मैंने
چینج کب کیا تھا, یا میں راستے میں اگر بائک پہ تھا تو میں بائک کیسے چلا کے گھر تک پہنچا ہوں مجھے یاد بھی نہیں ہوتا تھا. کئی ایسی باتیں ہوتی تھیں. اوکے, تو ابھی یہ سب چیزیں چھوڑ دینے کے بعد اب آپ کو یہاں پہ کافی ٹائم ہو گیا اور اب آپ باقاعدہ طور پر ابتدا ریہیبلیٹیشن سینٹر میں خدمت بھی سر انجام دے رہے ہیں, تو آپ کو اب کیسا محسوس ہوتا ہے؟ کیا وہ وقت, وہ سب چیزیں اور وہ کرسمس کی وہ ساری رعنائیاں جو اس وقت تھیں, کیا ابھی آپ کو کبھی طلب محسوس ہوئی اس چیز کی؟ ابھی مجھے ایکچولی اس پہ جو ہے وہ ریگریٹ فیل ہوتا ہے کہ بہت سارے سال میں نے جو ہے وہ ضائع کیے اپنے, اور بہت ساری جو مومنٹس, پریشیس مومنٹس تھی میری فیملی کے ساتھ. گروئنگ ایج میں میرے بچے ابھی بھی ہیں, اس ٹائم بھی تھے, تو بہت ساری چیزیں میں نے اسپوائل کی ہیں اپنی فیملی کی, اور اپنا وہ قیمتی ٹائم وہ ضائع کیا صرف اسی وجہ سے کہ میں اس ایڈکشن میں تھا, اور اسی کے اس سے متاثر ہو کے, اس کے انفلوئنس میں رہ کے, تو بہت ساری چیزیں میں نے اپنے فیملی ٹائم اور بہت ساری ایسی فیملی گیٹ ٹوگیدرز میں نے مس کی ہیں. تو ریگریٹ فیل ہوتا ہے, اور خدا کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اب اس چیز سے میں نکل کے اب ایک خدمت میں آ گیا ہوں. اور میں جیسا کہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ میں سیمنری کا اسٹوڈنٹ بھی ہوں, سیکنڈ ایئر میں زیر تعلیم ہوں, تو اب ایک خدمت کا ایک جذبہ دل میں آ گیا, اور یہی لے کے, اور یہی ابتدا کا جو مشن بھی ہے کہ جو بھٹکے ہوئے لوگ ہیں, جو ہماری سینٹرل ورس بھی ہے لوکا کی انجیل میں سے کہ بھٹکے ہوں کو آزاد کرنا ہے, کچلے ہوں کو رہائی بخشنی ہے, تو وہی ایک مشن میں لے کے آگے بھی چل رہا ہوں. اور ابھی اس میں مجھے کبھی ایسی وہ کوئی ٹیمپٹیشن نہیں فیل ہوتی, کیونکہ جتنا انسان اپنے آپ کو زیادہ اور مضبوط کر سکتا ہے خدا کی ذات کے ساتھ جڑے رہ کے, تو وہ اس کے علاوہ نہیں کر سکتا. اور اکثر مجھے وہ فیل ہوتا ہے کہ میں وہ کافی جو قیمتی لمحات تھے وہ میں نے مس کیے ہیں, تو میں چاہتا ہوں کہ آنے والے وقت میں اور موجودہ وقت میں ان سب کو دوبارہ سے انجوائے کر سکوں. گڈ, اور خداوند آپ کو یہ فضل بخشے, اور خداوند آپ کی ضرور مدد کرے کہ آپ واپس سے اپنی جو ہے نا اچھی لائف, اور شراب کے بغیر اور دیگر نشوں کے بغیر جو ہے نا وہ لائف انجوائے کریں, اور اپنی فیملی کو جو ہے وہ دوبارہ سے آپ کا جو ہے وہ پیچ اپ ہو سکے, دوبارہ آپ ان کو مل سکیں. یہ جو الکوہل ہے اس پہ ہم کتنا انویسٹ کر دیتے ہیں. ایگزیکٹلی. ٹھیک ہے, تو کرسمس آپ نے پہلے مطلب کپڑے جوتے وغیرہ نہیں خریدتے تھے, چیزیں نہیں خریدتے تھے؟ چیزیں دیکھیں میں خریدتا تھا, لیکن اس کے یا بچوں کے لیے کچھ پرائورٹی پہ میری ہوتی تھی وہ ساری چیزیں, لیکن کہیں نہ کہیں میں ان کافی چیزوں کو جو تھا وہ ان پہ کمپرومائز کر لیتا تھا جن پہ میں کر سکتا تھا. اپنی کئی پرسنل چیزیں جو ہوتی تھیں ضروریات زندگی, ان کو میں کئی دفعہ سائڈ لائن کر دیتا تھا, اور میں فرسٹ پرائورٹی میری کیا ہوتی تھی کہ الکوہل میں نے لینا ہے, اور میں نے اتنا اسٹاک رکھنا ہے اپنے پاس کہ کہیں کوئی وائن شاپ بند نہ ہو جائے, کوئی ایسا نہ ہو جائے, کوئی حالات نہ خراب ہو جائیں. تو وہ ایک مائنڈ سیٹ ایسا بنا ہوا تھا کہ فرسٹ پرائورٹی جو تھی میری وہ یہی تھی. تو آپ تیاری کر کے رکھتے تھے؟ جی, پہلے ہی میں تیاری کر کے رکھتا تھا. مجھے پتا ہوتا تھا کن کن ڈیز میں ڈرائی ڈیز ہوتے ہیں اور کن کن ڈیز میں وہ نہیں اوپن ہوتے وائن شاپس, تو میں پہلے ہی اس کو اسٹاک ایک کر کے رکھتا تھا. جیسے ہم لوگ اپنے گھروں میں گروسری اسٹاک کرتے ہیں, اس طرح میں اس کا اسٹاک ایک کر لیتا تھا, اور میں بس جستجو یہی ہوتی تھی میری. اور کہیں نہ کہیں جیسے کہ ہر نشہ کرنے والے کی کوئی نہ کوئی ذاتی ضروریات متاثر ہوتی ہیں, تو میری بھی کئی جگہوں پہ متاثر ہوئی تھیں. صحیح. تو مطلب کہ کئی دفعہ ہوتا ہے نا کہ بچوں کی بہت اہم چیزیں ہوتی ہیں جو انسان کمپرومائز کرتا ہے کہ نہیں کوئی بات نہیں, میری جو ضرورت ہے وہ پوری ہو جائے. کئی لوگوں کی میں نے یہ سٹوریز بھی سنی ہیں, اور ہمارے کئی لوگوں کی یہ گھروں کی کہانیاں ہیں کہ لوگ نشے پہ زیادہ انویسٹ کرتے ہیں بجائے اس کے کہ وہ اپنے گھر کی اور دیگر جو ان کی پرائیورٹیز ہیں ان پر. Do not forget to like the video, subscribe BTL TV, and press the bell icon to receive notifications. Jesus is the light of the world. Do not forget to like the video, subscribe BTL TV, and press the bell icon to receive notifications.
Jesus is the light of the world.